अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, क्या हाल है आपका? ठीक हैं, खैरियत से हैं? मैं आपकी माशाल्लाह तमाम जो व्हाट्सएप पे जो मैसेजेस आते हैं, कोशिश तो करता हूँ कि तमाम मैसेजेस को पढूं, लेकिन इतना टाइम नहीं होता। बड़ी कबाहत महसूस होती है कि मैसेज को पढ़ना, ऊपर से कॉलों का, मैसेंजर पे, व्हाट्सएप पे मैसेजेस का, वीडियोस का दबाव इतना होता है कि मैं नहीं उसको टाइम इतना दे सकता हूँ। तो कोशिश किया करें कि आप मुझे वॉइस मैसेज के ज़रिए आप मुझे जो भी कहना चाहते हैं वॉइस मैसेज के ज़रिए कहें, मुझे सहूलत भी हो जाती है और मैं रिप्लाई करने में भी आसानी महसूस करता हूँ। तो लिहाजा आपने मुझे कहा था कि टॉपिक थोड़ा सा जो है ना, कोई ऐसी कोई इस्लाही बात करें कि जिससे हमारे जो है ना पाकिस्तान का जो है कानून का कल्चर बदले। तो मैं आज आपसे एफआईआर जो है ना, बड़ा इम्पोर्टेंट एक इशू है, उस पर बात करूंगा और अपनी नाकस राय से जो है ना, हो सकता है कि मेरी राय से सब इत्तेफाक ना करें, लेकिन ज्यादा अक्सरियत मेरी बात से इत्तेफाक करेगी। एक एफआईआर दर्ज होती है, उसमें 3 मुल्जमान हैं, रियाज, फयाज और शहबाज। ये 3 मुल्जमान एक वकूआ कर देते हैं, ठीक है जी। अब इन 3 मुल्जमान के वकूआ करने के बाद जो है ना, पुलिस एक को, फयाज को पकड़ लेती है और शहबाज और इजाज जो है ना, वो पुलिस वालों के हाथ में नहीं आते। पुलिस वाले उनके रिकॉर्ड निकलवाते हैं, उनकी मोबाइल की जो लोकेशंस हैं वो निकलवाते हैं, मोबाइल का डाटा जो है मोबाइल का वो निकालते हैं, और उस वकूए वाले दिन उनकी लोकेशन, ये जहां पर यादगार पाकिस्तान में या कहीं पे भी जो वकूआ हुआ है, उस वकूए के वक्त जो एफआईआर दर्ज हुई है उससे थोड़ा आगे पीछे उनकी लोकेशन मोबाइल की जो है उस जाए वकूआ पर उसकी मौजूदगी है, उसका रिकॉर्ड आ जाता है। तो पुलिस वाले ना वो देखते हैं ना दाव देखते हैं, वो फौरी तौर पे उस बंदे को, उस एफआईआर 302 की एफआईआर, कत्ल का मुकदमा, उसमें उन 2 मुल्जमान को जिनकी सीडीआर हैं, या उनमें से एक मुल्जिम जिसकी सीडीआर मैच कर गई और जिसकी सीडीआर ने वकूए प्लेस ऑफ अक्रंस पे जो है वो मौजूदगी साबित कर दी, तो पुलिस वाले इस बेस पे उस शख्स को 302 में चलान करके जेल भेज देते हैं। अब आप मुझे ये बताएं कि इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है और अभी ये सोशल मीडिया का दौर है, और मेरा एक केस हुआ था, उसमें मैंने पुलिस वालों की रिकॉर्डिंग कर ली थी। ये 2004 में एक मुकदमा दर्ज हुआ था। उसमें डेली टाइम्स ने ये खबर लगाई थी, उन्होंने ये कहा था, अखबार में लिखा था, सस्पेक्टेड ड्रग ट्रैफिकर कैचेज द पुलिस ऑन टेप। मैंने पुलिस वालों को रिकॉर्ड कर लिया था, और उसमें एक मेरी जो बहस के दौरान जो जज साहब ने एक ऑर्डर पास किया था, उन्होंने उस ऑर्डर में ये लिखा था। ये वो क्लास साहबान मेरे सारे भाई हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे साथ ऐड है, वो यकीनन मेरे इस बात के बाद मुझे कमेंट करके ये बताएंगे कि आया मैंने गलत कहा या सही कहा है। तो एक जज साहब थे, वो पता नहीं उनका नाम क्या था, उन्होंने जो था ना एक ऑर्डर पास किया था, और उन्होंने ये कहा था कि ऑडियो और वीडियो जो है नाकाबिले तरदीद सबूत है, और नाकाबिले तरदीद सबूत इसलिए है क्योंकि मॉडर्नाइज सदी है, और अब ऑडियो और वीडियो जो है ना ये एक प्योर एविडेंस बन चुकी है। शर्त यह है कि फ्रांसिक वाले जो है ना आवाज को शनाख्त करें। अब ये तो बात ही 2004 की, अभी तो 16 साल और आगे आ गए हैं। अभी सोशल मीडिया का दौर है, अभी टेलीफोन की लोकेशन, टेलीफोन की सीडीआर, टेलीफोन का डाटा एक नाकाबिले तरदीद सबूत बन चुका है। अभी इन चीजों का, अंग्रेजों का जो कानून चलता आ रहा है ना, उस कानून में इन चीजों का जिक्र नहीं है। अभी मॉडर्न सदी है, इसमें ये सारी चीजें देखनी चाहिए। अगर मकतूल के साथ पुलिस मुलाजमीन की हमदर्दियां होती हैं, तो क्या यार वो जो अदालत का चहेता बेटा, जो कोर्ट कहती है कि मुल्ज़म मेरा चहेता बेटा, तो ये सारी बातें मन घड़त हैं। अदालत कहती है कि 100 गुनाहगार मुझसे छूट जाए, मैं किसी बेगुनाह को सजा नहीं दूंगी। तो खुदारा कभी आपने ये सोचा है? मेरे साथ जिंदगी में कई ऐसे वाकयात हुए हैं, मेरे कई दोस्त मर्डर हुए हैं, बिलाल चंद मिस्री शाह वाला, उसके अलावा बिल्लू गुजर मेरा दोस्त था, वो मर्डर हुआ है। उसके अलावा और मेरा चंद का भाई था, मिस्री शाह वाले का भाई हीरा, वो मर्डर हुआ है। काफ़ी सारे मेरे दोस्त दुनिया से कूच कर गए हैं और हादसाती मौत पे, कत्ल की उनकी जो है मौत हुई। तो मैंने उनकी एफआईआर दर्ज करवाने के लिए जब मैं थाने जाता था ना, तो यकीन करें आप, बाई गॉड, बड़े बड़े तकड़े जो इंस्पेक्टर थे ना, वो भी यही कहते थे कि यार ठीक है, आपने जिसके भी नाम एफआईआर दर्ज करवानी है आप उनका नाम दे दें, उनका नाम हम डाल देंगे। यार उनको ये सोचना चाहिए, वो जिस ओहदे पे बर्जमान है वो बेहतर मुनसफ का किरदार अदा कर रहे हैं। जिस तरह लोगों को ये लोग समझते हैं सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ी अदालत है, सबसे बड़ी अदालत सेशन कोर्ट है, इसी तरह सबसे बड़ा जो जस्टिस है ना, मेरी नजर में वो इंस्पेक्टर, वो थानेदार, वो एएसआई है जो आपकी तफ्तीश करता है।
جو آپ کے اوپر ایف آئی آر لانچ کرتا ہے اور جو غلط ایف آئی آر لانچ کرتا ہے، روز حشر والے دن اس بے گناہ آدمی کا ہاتھ ہوگا اور اس پولیس افسر کا گریبان ہوگا۔ آج آپ اپنی نوکری میں، آج آپ اپنے افسران کو راضی کرنے کے لیے، افسران کے کہنے پر آپ بے گناہ لوگوں کو فٹ کر دیتے ہو۔ یار قتل ہونے والا تو ہو گیا ہے، لیکن کیا یہ زیادتی نہیں؟ یہ کسی کا انسانیت کا قتل نہیں؟ اگر آپ کسی بندے کو 302 میں فٹ کر دیتے ہو، ہونا یہ چاہیے، اس میں ہونا یہ چاہیے کہ اگر کوئی بندہ قتل کی یا کسی ایسے واقعے کی جس میں کوئی بندے زخمی ہوئے ہوں، وہ اگر آگے درخواست دیتا ہے نا، اب زخمی والی بات وہ میں آپ کو بعد میں کلیئر کرتا ہوں، اب وہ آگے درخواست دیتا ہے نا تو آپ اس کی درخواست لے لیں، کیونکہ بندہ قتل ہوا ہے یا بندہ زخمی ہوا ہے، صرف ان 2-3 کیسز میں۔ اگر اس کے علاوہ کوئی اغوا برائے تاوان ہے، لوگ پلانٹڈ ایف آئی آر میں درج کروا لیتے ہیں، اس میں وہ 2 گواہ گھر سے لے جائیں گے۔ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو 2 گواہ قتل کوئی جان کے نہیں کرواتا یا نہ جان کے کوئی ہوتا ہے، اب اس میں ایف آئی آر اسی طرح لکھی ہوتی ہیں، فلاں شخص نے للکارا مارا، فلاں نے جفا ڈالا اور زمین پہ پھینکا اور کہا یہ بچ کے نہ جائے۔ یہی ایف آئی آر اور یہی فکرے جو ہے نا، ان سے جو ہے نا جیلیں بھری ہوئی ہیں، سزائے موت لوگ ہو چکے ہیں، لوگوں کو سزائے موت ہو چکی ہے، لوگ عمر قید ہو چکے ہیں، اور یقین کریں وہ آدھی سے زیادہ کاٹ بھی چکے ہیں بے گناہ۔ اندر جا کے وہ ساری بات صحیح بتا دیتے ہیں کہ ہم گناہ گار تھے، بے گناہ تھے۔ یہ کیا جوڈیشلی کا قتل نہیں؟ صرف بھٹو صاحب کو پھانسی جو تھی وہی جوڈیشلی کا قتل تھا۔ ایک عام آدمی، ایک غریب آدمی، ایک مفلس لاچار بے روزگار، دنیا میں بیچارہ وہ پتہ نہیں کتنا کو بائک تانگ آ گیا، اس سے وہ عمل سردرد ہو گیا ہے، یا پتہ نہیں وہ ہوا بھی ہے یا وہ کسی اور گناہ کے لپیٹے میں آ گیا۔ تو یار یہ ساری انسانیت کا قتل ہے، جوڈیشلی کا قتل ہے۔ ایف آئی آر کے اندراج سے پہلے، خاص کر کے ان 2 مقدمات میں جہاں پہ کوئی بندہ مر گیا یا کوئی بندہ زخمی، سیریس زیادہ زخمی ہے، وہاں پر پولیس والوں کو یہ چاہیے کہ وہ جو بندہ ایف آئی آر لانچ کروانے آیا ہے، جو درج کروانے آیا ہے، اس کی درخواست لے لیں اور اس کو یہ کہیں کہ بھائی 72 گھنٹے کے اندر آپ نے ایک لیگل پروسیجر اڈاپٹ کرنا ہے، آپ نے ہمیں لا کر اس کی سی ڈی آریں دینی اپنے گواہان کی، جو یہ ثابت کریں کہ یہ بندے وہاں پر موجود تھے۔ تو مقصد یہ ہوتا ہے بات کرنے کا کہ اگر وہ بندے وہاں پر موجود نہیں ہیں تو پولیس والوں کو وہ ایف آئی آر ہی نہیں دینی چاہیے۔ اگر مدعی بڑا تکڑا ہے یا وہ ایم پی ایم این اے اس کے پیچھے سفارشی ہیں، تو یار آپ لوگوں کو اب قبر یاد نہیں؟ اس قبر میں کوئی آپ کے پیچھے افسر نہیں ہونا، کسی ایس پی نے آپ کو نہیں وہاں پہ بچانا۔ میں سارا کچھ ہونے کے بعد، سارا کچھ اپنی لائف میں مجھے اللہ تعالیٰ نے دنیا کی ہر نعمت، ہر مال، ہر چیز سے مجھے نوازا ہوا ہے، اس کے باوجود میں نے اپنی لائف کو جو ہے وہ رضاکارانہ طور پہ جو ہے میں نے اس اچھے کام کے لیے، اس نیک کام کے لیے وقف کر دیا، خوف خدا کے لیے۔ یار یہ بہت ضروری ایشو ہے۔ ایف آئی آر درج نہ ہو کوئی مسئلہ نہیں، کوئی ایسی بات نہیں، لیکن اگر ہو قتل کی اور زخمی، جہاں پہ بہت زیادہ سیریس کے زخمی ہو گیا ہے، اس کے علاوہ باقی جو ایف آئی آر ہیں، اغوا برائے تاوان 780، آپ یہ دیکھیں نا کہ 780 جو ہے وہ اتنا بڑا جرم ہے کہ معظم بٹ جو تھے وہ ادھر بڑے مشہور، ان کی وہ بہت بڑی دشمنی تھی، ابھی پچھلے دن ان کی صلح ہوئی ہے، نور کشمیری کے بیٹے، وہ قتل میں تو ان کی صلح ہو گئی، لیکن 780 میں وہ 19 سال سزا کاٹ کے ہیں۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ 780 جو ایک الگ سے دفعہ جو حالات و واقعات کے مطابق جو لگائی جاتی ہے، یار بندہ قتل ہو گیا، اس کی صلح ہو گئی، اور 780 میں بندے سزا ہو گئے۔ تو خدا را یہ چیزیں جو ہے ان کو دیکھ کے کیا کریں، اور یہ یاد رکھیں کہ آپ نے آخر مرنا ہے، ہر جاندار چیز نے فنا ہونا ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ ماڈرن صدی ہے اور یہ قانون بن جانا چاہیے کہ قتل اور اقدام قتل کی ایف آئی آر بغیر سی ڈی آر کے، گواہان کی، درج نہیں ہونی چاہیے۔ آپ لوگ اس کے بارے میں اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ مجھے ضرور اس بات سے آگاہ کیجیے گا۔ میری آواز خلق خدا کی آواز ہے، میری آواز ایک عام شہری کی آواز ہے، اور میں انشاءاللہ تعالی اگر جس طرح سے میں نے یہ اقدام سٹارٹ کیا، اگر آپ لوگوں نے میرا ساتھ دیا تو میں یہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں انشاءاللہ تعالی ایک ایسی روایت، ایک ایسی چیز قائم کر جاؤں گا کہ میں ہوں یا نہ ہوں، لوگ میرا ذکر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔